फिर विल डोरा ने लिखा फॉर ए लॉन्ग टाइम मैन ले डोरमेंट देन ए हैवी इलेक्ट्रिक चार्ज केम फ्रॉम द स्काइज विच इंक्रीज हिज ब्रेन. स्टेटमेंट एक ही जैसी है कई बल्कि वो सूफी की हों या साइंसदान की स्टेटमेंट एक ही जैसी लगती और नागहां ये सोचता हुआ इंसान इस सोचते हुए इंसान को एकदम सारी वसत नहीं मिल जानी चाहिए थी. ये पागल तो नहीं ना हो जाना था उठ के नाचना शुरू कर देते. जाहिर है रफ्ता रफ्ता सदियां लगें इसके एक एक खलिए को खलिया दिमाग को खुलते हुए एक एक सोच को आगे बढ़ते हुए इशारे से जुबान तक आते हुए जुबान से कलाम बनाते हुए और कलाम से फलसफा और वजाहत देते हुए बहुत देर लगी. हत्ता कि इंसान उस वक्त में आया जो अहद रसूल था सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम. फिर अल्लाह ताला ने कहा अब इंसान काफ़ी बालिग हो चुका है. उस वक्त अच्छा नहीं था, उस वक्त भी अच्छा नहीं बदतरीन था, मगर उसकी जहनी सलाहियतें इस काबिल थीं कि मैसेज को कबूल कर सकें. इसलिए खुदा ने अराब को चुना. अराब में कोई सिफत नहीं, हर दुनिया भर की जो आप इस वक्त की पोर्नोग्राफिक सिचुएशन हो सकते हो सब अरबों में थी. अब भी है शायद, अब शायद महजबाना तौर पर होगी, मगर उस वक्त तो काफ़ी वाशिगाफ थी. और तो और कावा की गई तो नंगा तवाफ करना यानी अल्लाह मियाँ को भी चढ़ाने वाली बात. ये सब कुछ था मगर एक बहुत बड़ी सिफत थी, बहुत बड़ी सिफत खाना खिलाना, खाना खिलाने की सिफत थी. हॉस्पिटैलिटी थी, वो जेनरस थी. ये आपको पता है कितनी बड़ी सिफत है खाना खिलाना. अल्लाह ने अपना पहला नाम जो है ना कुरान को शुरू से अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन. तो रबूबियत एक ऐसी सिफत है जिस पे खुदा कोई जजमेंट नाजिल नहीं करता. मैंने देना है काफिर को खिलाना है, मुशरिक को खिलाना है, मुस्लिम को खिलाना है, मैंने जानवर को देना है, इंसान को देना है, इसमें वो अपना आप कभी शामिल नहीं करता. ये एक वाहिद सिफत जिसको ना मॉरल कहा जा सकता है ना इमॉरल. ये अमॉरल सिफत है अल्लाह की, इसमें किसी किस्म का तशख्स वह एंटर नहीं होने दे. उसने हर हाल में हर चीज़ को रिस्क पहुंचा. 13 लाख जीनस है ज़मीन पर मखलूकात के, उसने सबको देखा. ये वुडेंट बॉर्डर कि किसका मज़हब क्या है, किसकी सोच क्या है, कोई कितना खूंखार है, कोई कितना मिस्कीन है, कोई कितना गलीज है और कोई कितना मुसफ़ा और पाक है, उसको कोई गरज नहीं है. मगर इस सिफत को सबसे पहले मेंशन करना, इसे बुलंद तर करने का मतलब ये है कि वो इस सिफत में गए हुए इंसान को भी पसंद करता. अगर आप में भी खाना खिलाने की सिफत आएगी तो वो ज़रूर उसे पसंद कर लें. पता नहीं इसके बाद खाना है कि नहीं, मगर मैं वैसे बता रहा तो हज़रात गिरामी इतनी बड़ी सिफत है कि अहले अरब को उनकी जेनरॉसिटी की वजह से अल्लाह ने चुना, उनके खाना खिलाने की सिफत की वजह से चुना. और आप यकीन जानिए कि मैंने ज़िंदगी में इतनी खूबसूरत स्टेटमेंट कभी नहीं सुनी जितनी इमाम ज़ैनुल आबिदीन ने सुन दी इस खाना खिलाने को. फरमाया मेहमान की कदर करो, मेहमान के पास उस वक्त तक बैठा करो जब तक मेहमान है, क्योंकि अल्लाह इस वक्त को तुम्हारी उम्र से निकाल देता है. इमाम ने फरमाया कि मेहमान की कदर किया करो, मेहमान के पास बैठा करो जब तक वो बैठा है. तुम जितनी देर उसके पास बैठोगे ना अल्लाह इस वक्त को तुम्हारी उम्र से निकाल देगा. मैंने ज़िंदगी भर इतनी खूबसूरत बात नहीं, इट्स अ ब्यूटिफुल सेंग. तो हजरात ग्रामी इस सिफत की वजह से उसने उस इंसान को चुना जिसको वो खुद बखील कहता. वह उजरातुल अनफुस, हमने तमाम जानों को बुखले जान पे जमा दिया. जान के लफ्ज़ मैंने ऐड किए क्योंकि हर चीज़ में बुखल, हर जान में वो बुखल नहीं होता जो हम में है, मगर
دی بیسک انسٹنکٹ کی طرف اللہ تعالیٰ اشارہ کرے سروائیو. چونٹی پہ پاؤں رکھو گے وہ بھی کاٹے گی, اندھیرے کمرے میں بلی بھی آپ کے گلے کو آئے گی. کمزور سے کمزور مخلوق کو اس نے جان کا تحفظ بخشا اور احساس تحفظ بخشا, اور اسی کو اس نے کہا وہ احضرت الانفس الشہ, ہم نے تمام جانوں کو بخل جان پہ جمع. حضرات گرامی, اف یو ڈونٹ نو ہسٹری, اف یو ڈونٹ نو سائنسز, سائنس کیا ہے, اس سے خوف زندگی کی کیا بات ہے, سیکولر اسے کس تنتنے سے مذہب کے سامنے پیش کر رہا ہوتا ہے, کیوں پتا پیش کر رہا ہوتا ہے, اٹس این ایج آف ایڈورٹائزمنٹ. مذہب کا ایڈورٹائزر بڑا گھٹیا سا, فرینکلی بات یہ آپ کی اپنی اپنی ہوں گی تھوڑی سی, کوئی انٹر لنکڈ ریلیشنس تو ہوں گے, مگر میرے تو بڑے صحیح کے علماء کو بڑی موربڈ تھنکنگ کا مالک پایا, طاقت کی حوث, گروپ بازی, اسیر خیش کرنا اور خدا سے نظر ہٹا دینی, اپنے آپ کو بیچ رکھ لینا, پیر فقیر بھی یہی کام کروں, وہ میں بڑے استادوں کی بات نہیں کروں, میں سید علی بن عثمان حجویری کی بات نہیں کروں, میں خواجہ معین الدین کی نہیں کرتا, یا چراغ دہلی کی بات نہیں کر رہا, یا گولڈے کے مہر علی کی بات نہیں کر رہا, مگر میراث میں آئی ہے انہیں مسند ارشاد, زاغوں کے تصرف میں عقابوں کے نشے. اب وہ برات ختم, اب تصوف جو ہے, رب کعبہ کی قسم کھا کے کہہ سکتے, اب تصوف جو ہے کالجوں اور یونیورسٹیوں سے نکل سکتا, اب محراب و ممبر سے نہیں نکلتی, یہ میں آپ کو بتا رہا, اب خانقاہوں سے نہیں تصوف نکلتا, کیونکہ تصوف علم کے ساتھ ہے. ایک بڑے مشہور صوفی کا چھوٹا سا قول پیش نظر ہے, شاید کوئی سائیکالوجسٹ بیٹھا ہوگا اور کوئی سائنٹسٹ بیٹھا ہوگا تو اس کو اس قول کی ایکسپلینیشن میں بہت لمبا آرٹیکل لکھنا پڑے, اس نے تو مختصراً کہہ دیا التصوف حریت, تصوف آزادی, میں کس چیز کہہ رہا ہوں, جب تک کسی میچور پیرامیٹر سے مائنڈ کے پرت عقل کی ڈائمینشنز, عقل وہ نہیں ہے جو آپ کے پاس ہے سر, ایک عقل وہ جو خضر کے پاس ہے, سیکنڈ ڈائمینشن نکل آئی, عقل اوپر جاتے ہوئے پتہ نہیں کتنی ڈائمینشنز میں ڈھل آتی ہے, اور پھر جب اس میں خدا کا ادراک آتا ہے تو عقل الہام بن جاتا ہے, وہ ڈائمینشن ہی اور ہوتی ہے, اس میں ویژن آ جاتا ہے. یہ عقل جو اس وقت ہوا سے خمسہ کی پیداوار ہے, جب ہوا سے خمسہ سے آگے گزرتی ہے تو اس میں تنزیہ پیدا ہوتی ہے, نزت, اس میں ہر تصور جائے, مگر اس وقت بھی یہ گائیڈڈ ہوتی ہے. اس غلط فہمی سے فائدہ اٹھا کر بہت سارے لوگوں نے اشراقیہ کے نظام کو تصوف میں ڈال دیا تھا, تھیری آف نائن انٹیلیجنسز کو آپ تصوف کے ہر قاعدہ و قانون میں پاتے ہو, یہ جو ذات بحید احد اور یہ جو آپ کے ارد گرد دل جاری ہونا اور دل بند ہونا, یہ بڑی باتیں ایسی ہیں جو اس کا کوئی, دیکھیے بات, ایک صوفی صاحب مجھے مل گئے, وہ ماشاءاللہ ایک ایسے آرڈر سے تھے جہاں سبا انوار ہوتے ساتھ میں, تو مجھے کہنے لگے کہ پروفیسر ہم فالو کرتے ہیں پیغمبر ساتھ ساتھ, پیغمبر کے ساتھ ساتھ نور وابستہ ہوتے ہیں, تو میں نے کہا یار وہ کم از کم تھوڑی سی تعلیم آگے بڑھا لیتے تم, کہ نور تو نو ہیں ساتھ تو نہیں ہیں. تو جب انہوں نے تصوف شروع کیا تھا روشنی سات رنگوں میں تقسیم ہوتی ہے,